बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इंतहाई आसान तरीके से आप लोगों के लिए एक इतनी ज़बरदस्त रेमेडी लेकर आई हूँ जिसके इस्तेमाल से पहली ही बार लगाने से आपको वाज़िया फ़र्क नज़र आएगा। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर सरसों के बीज ले लेने हैं। वही सरसों के बीज जिसका ऑयल हम यूज़ करते हैं या फिर खाने में इस्तेमाल करते हैं। 2 चम्मच भर के हमने सरसों के बीज ले लेने हैं। 2 ही चम्मच भर के हमने सफ़ेद तिल ले लेने हैं। सफ़ेद तिल हमारे बालों की सफ़ेदी को इतनी जल्दी ख़त्म करता है कि जो हमारे वाइट बाल निकल चुके हैं ना, उनको जल्दी जल्दी दोबारा से ब्लैक की तरफ लेके आता है और ऐसा लगता है जैसे हमारे कभी बाल वाइट थे ही नहीं। अच्छा जी, कड़ी पत्ता हमारे बालों के लिए इतना ज़बरदस्त है। अपने खाने में कड़ी पत्ते को यूज़ किया करें। फ्रेश कड़ी पत्ते को वैसे भी चबा चबा के खाया करें। साथ ही साथ डेली इसका पानी पिया करें। इसको पानी में डाल के भिगो दिया करें और इसका पानी पिया करें। इससे भी हमारे जितने भी वाइट बाल हैं ना, वो ख़त्म होंगे। साथ ही साथ हमारे बाल लंबे भी होंगे। अच्छा जी, 2 चम्मच भर के मैंने कड़ी पत्ते का ले लिए हैं। 2 चम्मच मैंने वाइट तिल के ले लिए हैं। 2 चम्मच मैंने सरसों के बीज ले लिए हैं और 2 ही चम्मच मैंने कड़ी पत्ते के ले लिए हैं। साथ ही साथ हमने यहाँ पर लौंग लेने हैं, वो लौंग जो गरम मसाले में है। तो यहाँ पर आपने अपने बालों के हिसाब से जितनी क्वांटिटी आपको चाहिए उसी हिसाब से आपने ले लेना है। अच्छा, यहाँ पर मज़े की बात ये है, अगर आपने इसको बनाकर स्टोर करना है वो भी तरीका आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। साथ ही साथ अगर आपने उसी टाइम अपने बालों को लगाना है वो तरीका भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अजवाइन हमने ले लेनी है। यहाँ पर 2 चम्मच भर के अजवाइन की ले लेनी है। अजवाइन से इतना ज़बरदस्त हमारे बालों पे कलर आएगा और हर किसी के घर में, हर किसी के किचन में अवेलेबल है। तो आपने इसको भी 2 चम्मच भर के ले लेने हैं। सारी चीज़ें जितनी मैंने इसके अंदर ऐड की हैं एक भी आपने स्किप नहीं करनी। बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त रिज़ल्ट के लिए आपने इसको हाथों की मदद से थोड़ा सा मसल लेना है। मसल के आपने इन सारी चीज़ों के साथ ऐड कर देना है। एक ही बार में हमने कोई भी लोहे का पैन ले लेना, उसमें इन सारी चीज़ों को बनाना है। कोशिश कीजिएगा आप भी कोई लोहे का बर्तन लें। अच्छा, यहाँ पर कड़ी पत्ता, वाइट तिल, सरसों और साथ ही साथ लौंग और अजवाइन, और लास्ट में हम इसके अंदर ऐड करेंगे मेथी दाना, मेथी जो कि हम यूज़ करते हैं और इसके इतने ज़बरदस्त रिज़ल्ट हैं। इसके साथ अगर इसको हम हाली भी लगाएं, रात को भिगोकर सुबह इसका पानी स्प्रे बॉटल में डाल के बालों पे लगाएं, जहाँ पे आपका गंजपन है वो दोबारा बाल आएंगे और आपके बाल घने होंगे, लंबे होंगे। अच्छा जी, इन सारी चीज़ों की क्वांटिटी आपने अपने बालों के हिसाब से लेनी है, या फिर अगर आपने इसको साल भर के लिए, महीनों के लिए स्टोर करना है तो जल्दी जल्दी से आपने उस हिसाब से क्वांटिटी सारी लेनी है। तो बहुत ही अच्छी रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। वाइट तिल, अजवाइन, सरसों, लौंग, मेथी दाना और साथ कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ते को मैंने सुखा लिया था। आप अगर फ्रेश भी ले लें तो वो भी आप डाल सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि जब आप इसको ड्राई रोस्ट करेंगे तो ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से ड्राई हो जाएंगी, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि वो ड्राई हों। अच्छा जी, यहाँ पर सारी चीज़ों को ड्राई रोस्ट करेंगे। लकड़ी के किसी चम्मच से आपने इसको रोस्ट करना है। नमी बिल्कुल भी इसके अंदर नहीं जानी चाहिए, क्योंकि हमने इसको बनाकर और इसका पाउडर बना के इसको स्टोर करना है। तो आप जल्दी जल्दी से जाकर तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंची जा सके। तो वीडियो को शेयर भी किया करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें। इंशाल्लाह मैं आप सबके कमेंट्स पढ़ती भी हूं और जवाब भी देती हूं, और नेक्स्ट कोई रह जाता है तो माजरत। इंशाल्लाह कोशिश करूंगी कि आपके सारे कमेंट्स का जवाब दूं। बहुत अच्छी तरह सारी चीज़ों को हमने ड्राई रोस्ट करना है। इन सारी चीज़ों को ड्राई रोस्ट करने के बाद इसका हम बनाएंगे पाउडर। तब तक इसका कलर चेंज करेंगे और फ्लेम को बिल्कुल स्लो करेंगे। अगर हम हाई फ्लेम पर इसको पकाएंगे, इसको रोस्ट करेंगे तो सारी चीज़ें जल जाएंगी, इसलिए बहुत स्लो हमने इसको ड्राई रोस्ट करना है। इन सारी चीज़ों की क्वांटिटी मैंने थोड़ी सी ज़्यादा ली थी, इसलिए कि मुझे इसका पाउडर बना के स्टोर करना था। नेक्स्ट मैंने अगर कोई भी वीडियो बनानी है तो आप लोगों के साथ इसका पाउडर शेयर करना है। और अक्सर आप मुझसे पूछते हैं कि आपने रेमेडी के अंदर कौन सा पाउडर ऐड किया है, तो आज मैं वही पाउडर आप लोगों के साथ शेयर भी कर रही हूँ। आप इसको साल भर के लिए किसी कंटेनर जार में डाल के महफूज कर लें। इसमें बस नमी ना जाए, बाकी ये कभी भी ख़राब नहीं होगा। जल्दी जल्दी से आपने कहीं भी जाना है, झटपट से आपने पाउडर निकाला और शैम्पू में मिक्स कर लिया, किसी भी ऑयल में मिक्स कर लिया, तो लगा अपने बालों को आप खुद लेंगे।
اتنا زبردست رزلٹ آئے گا، نہ کسی کی جھنجھٹ کلر لگانا ہے یا کسی کے آپ نے تلے نہیں کرنے، خود ہی آپ نے اپنے بالوں کو ایسا کلر لگانا ہے، نہانے سے صرف آدھا گھنٹہ پہلے لگا لیں اور بنا کے اس کو سال بھر کے لیے محفوظ کر لیں۔ اس کا پاؤڈر بنائیں، چاہے تو آپ ایسے بھی اس کو رکھ سکتے ہیں، جیسے ہی آپ نے اپنے سر پہ لگانا ہے آپ ساتھ ڈرائی روسٹ کر لیں، اگر نہیں تو آپ اس کا پاؤڈر بنا لیں۔ اچھا جی، بہت اچھے سے میں نے اس کو ڈرائی روسٹ کر لی، آپ لوگوں کے سامنے ساری چیزیں لونگ جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے، کلر سب کا کلر ٹوٹلی چینج ہے، میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں کلر ہے نا ماشاءاللہ کتنا زبردست اس کا کلر آیا ہے۔ تو آپ نے بھی سیم ایسے ہی اس کو ڈرائی روسٹ کرنا ہے، وائٹ تل کا کلر سمپل آپ کو بلیک نظر آ رہا ہے، تو آپ نے بھی ایسے ہی کرنا ہے۔ تو آپ نے ساری چیزوں کو مکسی جار میں ڈال کے اس کا پاؤڈر بنا لینا۔ اگر آپ نے اس کا پاؤڈر نہیں بنانا، آپ اس کو ایسے بھی سٹور کر سکتے ہیں، صرف اس میں نمی نہیں جانی چاہیے۔ تو ساری چیزوں کو آپ کسی بھی مکسی جار میں ڈال کے اس کا پاؤڈر بنا لیں، چاہے تو آپ ایسے ہی رکھ لیں۔ میں اس کا پاؤڈر بناؤں گی کیونکہ مجھے وہ ایزی رہتا ہے، پھر میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ریمیڈی شیئر کرنی ہوتی ہے، جلدی سے نکالا اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا۔ کچھ سیکنڈ میں نے مشین کو چلایا اور اتنا زبردست اس کا بلیک سا ڈارک براؤن سا پاؤڈر اس کا بن کے ریڈی ہے۔ میں آپ کو بار بار یہی کہتی ہوں، جیٹ بلیک کلر جو ہے وہ میں اتنا پسند نہیں کرتی، آپ چاہیں تو اس میں آملہ پاؤڈر ایڈ کر لیں تو اس کا کلر اور زیادہ ڈارک ہے، آپ چاہیں تو اس میں کلونجی کا ایڈ کر لیں، چائے والی پتی کا ایڈ کر لیں تو اس کا کلر اور زیادہ بلیک ہوگا۔ اچھا مجھے چاہیے تھوڑا سا ڈارک چاکلیٹ براؤن کلر۔ اچھا کسی بھی کنٹینر جار میں آپ نے ڈال کے اس کو محفوظ کر لینا ہے، بس اس میں نمی نہ ہو، باقی کوئی اس میں اس کا کلر خراب نہیں ہوگا۔ کوئی سا بھی آپ نے آئل ڈال لینا ہے بیچ میں، اگر آئل آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ نے شیمپو ایڈ کر لینا ہے، شیمپو نہیں ہے تو کنڈیشنر ایڈ کر لے، کنڈیشنر نہیں ہے تو کوئی سا بھی آپ نے آئل جو آپ کے پاس ہے وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر کے بہت اچھے سے مکس کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس آئل نہیں ہے تو آپ نے ایلو ویرا جیل ڈال لینا ہے اور اس کے ساتھ آپ نے مکس کر لینا ہے۔ تو بہت اچھے سے اس کو مکس کرنا ہے۔ کوانٹٹی آپ نے اپنے بالوں کے حساب سے لینی ہے، فرنٹ پہ لگانا ہے، بیک پہ لگانا ہے یا پھر آپ نے پورے بالوں پہ لگانا ہے، اسی حساب سے لگائیے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے اس میں تھوڑا سا آئل، میں نے اس کے اندر اور تھوڑا سا آئل ایڈ کرنا ہے کیونکہ مجھے تھوڑا سا کم لگ رہا ہے، تو آپ نے ایسے ہی بنانا ہے تو اپنے بالوں پہ لگانا ہے۔ تو دیکھتے ہی دیکھتے آپ کو اتنا اچھا رزلٹ ملے گا کہ آپ کہیں بازار والے کیمیکل والے کلر جو ہیں وہ یوز نہیں کریں گے، ہمیشہ اپنے بالوں کو یہی لگائیں گے۔ تو آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ چکی ہوگی، بڑی ہی شاندار اور اتنی زبردست میں نے آپ کے ساتھ ریمیڈی شیئر کی ہے، اور ساتھ میں مزے کی بات یہ ہے کہ آپ کو میں نے سال بھر محفوظ کرنے کا طریقہ بھی بتا دیا ہے۔ تو ہے نا مزے کی بات؟ تو یہ دیکھیں کیسے آپ لوگوں کے سامنے کتنا خوبصورت کلر آئے گا جب آپ اپنے بالوں کو لگائیں گے، کوئی جج نہیں کر پائے گا کہ آپ نے گھر پہ اس کو بنایا اور اپنے بالوں پہ لگایا ہے، ایسا لگے گا جیسے کوئی اچھا اور خوبصورت سا شائن والا کلر کروایا بالوں کو۔ تو یہاں سے کنٹینر جار میں ڈال کے آپ اس کو محفوظ کر لیں، آپ لوگوں کے سامنے میں نے نکالا، فنگر پہ ٹچ کر کے آپ کو بتایا ہے، تو آپ نے بھی ایسے ہی رکھ لینا ہے، جب بھی کہیں جانا ہے جلدی جلدی سے نکالا اور اپنے بالوں پہ ایسے مکس کر کے آدھا گھنٹہ لگا لیا، آدھے گھنٹے کے بعد آپ نے سر دھو لینا ہے اور بڑے ہی خوبصورت آپ کے بال ہیں، 1 سے 2 بار لگائیں گے آپ کو واضح فرق نظر آئے گا، تو آپ مجھے واقعی میں دعائیں دیں گے کہ اتنا زبردست میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ریمیڈی شیئر کی ہے۔ تو آپ لوگ بھی سیم اسی طریقے سے لگائیے گا اور انشاءاللہ دنوں میں آپ کو فرق نظر آئے گا۔ تو ہے نا مزے کی بات؟ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ کتنی اچھی ریمیڈی شیئر کی ہے، بہت اچھا سا کمنٹ کیجئے گا۔